बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मुअल्लिम मोहम्मद उसामा अनस। बच्चों, आज का हमारा बी लिफ्ट है 60, जिसका तसलसल यकीनन आपने कर लिया है। और आज का हमारा काम हासिल ताल्लुम के अखबारात, रसायल लो जरायद में ख़बरें, इदारिये, रूदादे, इश्तिहारात, खतूत बनाम मुदीर वगैरह रवानी से पढ़ सके। ठीक है, तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबसे पहले हमने देखना है, क्योंकि आज का हमारा हासिल ताल्लुम जो है प्रिंट मीडिया आता है। ठीक है, प्रिंट मीडिया किसे कहते हैं? तीन तरह के मीडिया जो इस टाइम, एक है प्रिंट मीडिया, ठीक है, जिस तरह अखबारात है, छपती है, ठीक है। प्रिंट मीडिया जिसको कागज़ पे छापा जाता है, अखबार, उसको प्रिंट मीडिया कहते हैं। इसके अंदर जो है वो एग्ज़ाम आती है, जिस तरह किताबें, ठीक है, ये भी चीज़ें आ जाती है। इसके बाद एक होता है दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया टेलीविज़न है, ठीक है, इस तरह के। अब एक है सोशल मीडिया, जिसमें हम सब इस टाइम जो है ना वो चल रहा है, ठीक है। इसमें इंस्टा है, आपका ट्विटर है, फेसबुक है, ये सारी चीज़ जो है ना वो सोशल यानी कि मीडिया की तरफ इसको जाना जाता है। लेकिन हमारा काम है प्रिंट मीडिया, उसको देखना, अखबार, रूदात, ठीक है, उसके अंदर ख़बरें, उनका लहजा, पढ़ने का अंदाज, किस तरह हम उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखें कि अखबारात, रसाइल व जरायद के मुख्तलिफ हिस्सों की पहचान करेंगे। ख़बर, इदारिया, इश्तिहारात, रूदात के दरमियान बुनियादी फ़र्क को समझेंगे। फिर उसको मतन की नौइयत के मुताबिक रवानी दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ उसको पढ़ने की महारत हासिल करेंगे। ठीक है, ये एक दफ़ा फिर देख लें। प्रिंट मीडिया का तारुफ, मालूमात पहुँचाने वाले वो तमाम मुस्तनद ज़राए जो कागज़ पर छापे जाते हैं, उसको प्रिंट मीडिया कहते हैं। ठीक है, इसके अंदर अखबारात आते हैं, रोज़मर्रा की खबरें, हर रोज़ जो अखबार छपती है। रसायल, रसायल हफ्त रोज़ा भी होता, माहनामा भी, समाही भी, शशमाही भी, सालाना भी, ये सारे इसके अंदर। ठीक है, तीसरे नंबर पे जरायद। जरायद के अंदर तहकीकी मालूमाती बुक्स, मुकाला जात इसमें होते हैं, ठीक है, खाके होते हैं, और भी कई चीज़ें इसके अंदर शामिल। इसको कहते हैं प्रिंट मीडिया। ठीक है, उसके जराए। अब प्रिंट मीडिया हमारी ज़िंदगी में क्यों अहम है? ठीक है, सबसे पहले हमें दुनिया भर के हालात से बाखबर रखता है, हमें बाखबर शहरी बनने में मदद देता है, हमें मालूमात मिलती है, ठीक है, हमारे इल्म और शऊर में इजाफा होता है। तफरीह का बेहतरीन ज़रिया है, कहानियाँ, खेल, दिलचस्प मज़ामीन हम फराहम करते हैं इससे। ठीक है, उसके बाद हर एक को एक एक जो है ना उसकी तारीफ देखते हैं, फिर उसको पढ़ने का तरीका क्या है। खबर, खबर क्या होती है? किसी भी हालिया वाक़या की सच्ची और बिल्कुल गैर जानिबदाराना इत्तला को खबर कहते हैं। ये सामने आपके अखबार है कि पढ़ने का अंदाज कैसा होना चाहिए कि खबर को हमेशा इंतहाई संजीदा, मतवाजिन और वाज़े लहजे में पढ़ा जाता है। ठीक है, मिसाल जिस तरह मुल्क भर में शजरकारी मुहिम का आगाज, लाखों पौधे लगाए गए। ठीक है, इस तरह आपने इसको पढ़ना है। इदारिया किसे कहते हैं? किसी अहम समाजी या सियासी मसले पर अखबार के मुदीर की अपनी तहरीरी राय होती है। इसका मकसद क्या होता है कि कारीन को, कारीन होता है जो पढ़ने वाला, उसको महज इतला नहीं बल्कि उन्हें किसी खास मौजू पर सोचने की दावत देना। इसकी पहचान का तरीका क्या है? ये अमूमन अखबार के दरमियानी सफ़े पर एक मखसूस और मुस्तकिल जगह पर शाया होता है। ठीक है, अब इसको ये कॉलम भी इसके अंदर छपते हैं, एडिटर खुद भी इसके अंदर जो है ना वो इसको मुकम्मल करते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पे आती है रूदात। रूदात का मतलब होता है किसी वाक़ये का आंखों देखा हाल बयान करना। तारीफ इसकी ये होगी कि किसी तकरीब, हादसे या मीटिंग की मुकम्मल तरतीब वार तफसील। खसूसियत इसमें वाक़यात को बिल्कुल उसी तरतीब से बयान किया जाता है जिस तरह वो पेश आए। मिसाल के तौर पे आपके स्कूल में मुनाकिद होने वाली योम इकबाल की तकरीब की मुकम्मल तफसीर पर मबनी तहरीर। इसके तीन हिस्से होते हैं, आगाज़ होता है, वस्त होता है, इख्तिताम होता है। आगाज़ आपने किस तरह करना है, ठीक है, वस्त दरमियानी हिस्सा, और इख्तिताम, इसका इख्तिताम आपने किस तरह करना है। ठीक है, उसके बाद आता है इश्तिहारात। किसी प्रोडक्ट, नौकरी या ख़ास पैगाम को आम लोगों तक तेज़ी से पहुंचाने का ये ज़रिया है। इकसाम इसकी तजारती इश्तिहारात, चीज़ें बेचना इसमें आती है। आपके सामने स्लाइड पे ही नज़र आ रहा है, एक थोड़ा सा वर्क जो है वो अखबार का इस तरह की। ठीक है, उसके बाद क्लासीफाइड, जो ज़रूरत रिश्ता, मकान, बराए किराया, इस तरह की इसमें आती है इश्तिहार में। ठीक है, पढ़ने का अंदाज कैसा होना चाहिए? इनको पढ़ते वक्त आवाज़ में जोश और तरगीब देने वाला लहजा इस्तेमाल होना चाहिए ताकि सुनने वाले की तवज्जो खींचे। उसके बाद आखिर में आता खतूत बनामे मुदीर। मुदीर के नाम खत लिखना, क्यों लिखना है?
کہ ہم عام شہری اپنے علاقے کے مسائل یا کسی خبر پر اپنی رائے دینے کے لیے اخبار کے مدیر کو لکھتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کے محلے میں کوئی مسئلہ ہے، پانی کا، بجلی کا، صفائی کی جو ہے نا وہ صورتحال ناقص ہے، آپ کی بات کوئی نہیں مان رہا، آپ جو اخبار کا مدیر ہوگا اس کو آپ کہیں گے کہ ہمارا یہ خط ہے، اس کو اپنے اخبار کے اندر شائع کریں۔ جب وہ شائع ہو جائے گا تو حکام بالا، حکومت تک آپ کی بات، آپ کے محلے کی بات پہنچ جائے گی۔ اس وجہ سے ہم مدیر کو خط لکھتے ہیں۔ اہمیت اس کی یہ ہوتی ہے کہ براہ راست عوام سے یہ جوڑتا ہے اخبار کو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ اخبار کے مختلف حصے، ان کا تقابلی جائزہ۔ خبر جو ہے یہ کون لکھتا ہے؟ رپورٹر یا صحافی لکھتا ہے۔ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ سچی اطلاع، حقائق دینا۔ پڑھنے کا لہجہ بالکل سنجیدہ، متوازن اور واضح ہونا چاہیے۔ اداریہ یا مدیر لکھتا ہے اور سوچنے پر مجبور کرنا، یہ اس کا مقصد ہوتا ہے کہ سوچ پہ، دوسرے جو قاری ہوتا ہے اس کو کسی سوچ پہ لے کے آنا، ٹھیک ہے۔ پڑھنے کا لہجہ اس کا مدبرانہ، باوقار ہونا چاہیے۔ اشتہار یہ کمپنیاں یا عوام لکھواتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کا مقصد ہوتا ہے کہ اپنی چیز کو فروخت کرنا یا پیغام دینا۔ پڑھنے کا انداز اس کا پرجوش، اونچا اور ترغیبی ہونا چاہیے۔ خط کیوں ہم لکھتے ہیں؟ یہ کون لکھتا ہے؟ عام شہری بندہ لکھتا ہے، اور مقصد کیا ہوتا ہے کہ مسائل کی نشاندہی کرنا، شائستہ اور مگر پر اثر انگیز اس کا پڑھنے کا لہجہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب روانی سے پڑھنے کا پہلا اصول، کیونکہ ہم نے حاصل تعلم میں کیا تھا کہ خبر کو، رودات کو، اشتہارات کو روانی سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ روانی سے پڑھنے کا سب سے پہلا اصول یہ ہوتا ہے کہ درست تلفظ۔ تلفظ کیا ہے؟ زبر زیر پیش۔ روانی کا مطلب تیزی سے پڑھنا نہیں، بلکہ حروف کو ان کی صحیح آواز کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ سامنے یہ آپ کے پاس الفاظ ہیں سلائیڈ پہ، ہم ایک لفظ پڑھ رہے مستقبل، ٹھیک ہے، ہمیں نہیں پڑھنے آتا، ہم اس کے ہجے کر لیں گے، میم اور سین کو الگ کر لیں گے، اس کے بعد تے اور کاف کو الگ کر لیں گے، بے اور لام کو الگ کر لیں گے۔ اب ان کو اکٹھا جب پڑھیں گے تو ہمیں یہ بالکل آسانی اور روانی سے ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ روانی سے پڑھنے کا دوسرا اصول یہ ہوتا ہے کہ رموز اوقاف کا خیال کریں، کہ تحریر میں موجود علامتوں کا خاص خیال رکھیں، کہ ورنہ جملے کا مفہوم بالکل بدل جاتا ہے، کہ سکتہ، ختمہ، ٹھیک ہے، کہاں کرنا ہے، جملہ ختم ہو گیا، ختمے جو ہے وہ آپ رکیں، سانس لیں، اور اس کے بعد اگر سکتا ہے تو وقفہ تھوڑا ٹھہر جائیں، اس کے بعد پھر آپ آگے چلیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تیسرا اصول ہوتا ہے کہ لہجے میں اتار چڑھاؤ، ٹھیک ہے۔ ایک بہترین قاری وہ ہوتا ہے جو تحریر کی نوعیت کے مطابق اپنی آواز اور جذبات کو بدلتا ہے، یعنی کہ خبر ہے اس کو کس طرح پڑھنا ہے، اپنے ہموار، انتہائی سنجیدہ اور ٹھہراؤ والا آپ کا لہجہ ہونا چاہیے۔ اگر اشتہار ہے تو اس کے اندر جو آپ کا لہجہ ہونا چاہیے تھوڑا اونچا، پرجوش اور سننے والے کو تاکہ ترغیب دے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ آپ نے اب کرنا ہے کام، اخبار کو تقسیم کریں۔ کلاس کے اندر جو متعلقہ اساتذہ ایک اخبار نے، اخبار کو ایک یا دو یا تین جتنی بھی اخبار مل جائیں اس کو گروپ کے اندر، بچوں کی گروپ سازی جو ہے وہ کریں، گروپ بندی کریں، ایک ایک اخبار دیں، پھر ہر ایک بچے سے خبر کو، کسی سے خبر پڑھائیں، کسی سے ان کو بتلائیں پہلے کہ یہ خبر ہے، یہ روداد ہے، یہ خط ہے، یہ جو ہے وہ اداریہ ہے۔ اس کے بعد پھر ہر ایک سے آپ نے، ہر بچے سے ایک ایک کر کے آپ نے جو ہے وہ پڑھانا، ٹھیک ہے، تاکہ ان کی روانی بہتر ہو سکے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارا آج کا کام مکمل ہوا۔ کل انشاءاللہ ہم ایک نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ السلام علیکم۔